आइनी ओहदे से आइन शिकनी कराई, वो आइन शिकन जिसने डिप्टी स्पीकर के ओहदे से आइन शिकनी कराई। और उसके बाद ये ढोल तबलची जो थे वो इस आइन शिकनी का ढोल बजाते रहे, जो आइन शिकन करार पाए हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ज़रिए। 3 अप्रैल को कहते थे अदालतें क्यों खुली, और पढ़ लिया होगा वो फैसला जिसमें बताया गया अदालतें क्यों खुली। क्योंकि अदालतों को ये बात समझ हो गई थी कि अदालतों के पार्लियामान के ऊपर, आइन के ऊपर हमला करने वाले इस वक्त आइन पर हमला हो चुका है, इसलिए अदालतें खुली। अदालतें इसलिए खुली कि आइन पर हमला हो रहा था, पार्लियामान पर हमला हो रहा था, पाकिस्तान की आवाम की राय के ऊपर हमला हो रहा था। और उसको बचाने के लिए, अपनी अदम एतमाद की नाकामी को बचाने के लिए तुमने क्या किया? तुमने साइफ़र, बैरूनी मुल्क साजिश का सहारा लिया। उसका भी सुप्रीम कोर्ट ने तुम्हारा इलाज किया है। बार तुम नारे लगाते हो बैरूनी मुल्क साजिश के, और सुप्रीम कोर्ट में साइफ़र पेश नहीं करते, सबूत पेश नहीं करते। और सुप्रीम कोर्ट ने वही बात की जो पाकिस्तान का आवाम तुमसे सवाल पूछती है कि 8 मार्च को साइफ़र मिला था तो इंक्वायरी कमीशन क्यों नहीं बनाया? 8 मार्च को साइफ़र मिला था तो तहकीकात क्यों नहीं कराई? 8 मार्च को साइफ़र मिला था तो इलेक्शन क्यों नहीं कराए? 8 मार्च को साइफ़र मिला था तो आवाम को क्यों नहीं बताया? इसलिए नहीं बताया क्योंकि बैरून मुल्क साजिश नहीं थी, तुम मज़ीद मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश करना चाहते थे, अपना इक़्तिदार बचाना चाहते थे, अपनी कुर्सी बचाना चाहते थे। और एक बात कान खोल कर सुन लो, एक बात कान खोल कर सुन लो तुम। कल का इलेक्शन पाकिस्तान के अवाम, पंजाब के अवाम का इलेक्शन है। तुमने अपने गुंडों के ज़रिए अगर कोई फ़साद करने की कोशिश की इमरान खान साहब, तो पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने तो एक फ़ैसला सुनाया है जिस पे इंशाअल्लाह पार्लियामेंट अमल करेगी। और कल अगर किसी किस्म का तुमने फ़साद और इंतशार फैलाने की कोशिश की तो इसके ज़िम्मेदार इमरान खान साहब होंगे। और पंजाब की वजारत दाखिला और वफाक की वजारत दाखिला पूरी तरह से इस वक्त मॉनिटर कर रही है। और वो नौजवान जो इनकी वजह से गुमराह हुए हैं, वो लोग जिन्होंने शनाख्ती कार्डों को बेचा है, इनके वोटों के लिए अपने शनाख्ती कार्डों को बेचा है, ये ख़ुद भाग जाएंगे। आप लोग कोई गैर आइनी काम, कोई इलेक्शन कमीशन की वायलेशन, किसी किस्म से इलेक्शन कमीशन की जो अहकामात हैं उसकी वायलेशन ना कीजिएगा, क्योंकि कानून अपना रास्ता लेगा। और आज आवाज़ें लगा रहे हैं, आज आवाज़ें लगा रहे हैं और अफवाज पाकिस्तान को कह रहे हैं कि आप इलेक्शन में मदाखलत करें। आप उनको बार बार बुलाकर ये कह रहे हैं कि आप अपने जो आपका आइनी हदूद हैं उसको पार करें, ये इमरान खान साहब कह रहे हैं। और एक तरफ बैरून मुल्क साजिश का इल्ज़ाम और दूसरी तरफ सदर पाकिस्तान आइन शिकन क्या कह रहे हैं कि बेहतरी की तरफ जा रहे हैं अमेरिका के साथ ताल्लुकात। ये ऐसे बेशरम लोग हैं। तो पाकिस्तान की आवाम को 4 साल इनकी असलियत पता चल गई है। मीडिया का हाथ जोड़कर शुक्र अदा करना चाहिए इमरान खान साहब को कि 4 साल जिस मीडिया की आवाज़ बंद रखी वो 2-2 घंटे आपकी शक्ल दिखाता है, आपके झूठ दिखाता है। लेकिन इसलिए दिखाता है, आज हम बंद कर सकते हैं, बड़ा आसान है, बंद कर सकते हैं हम आपकी शक्ल और आपके झूठों को। लेकिन जितना झूठ बोलोगे हमारा फ़ायदा होगा, जितनी गलाजत उगलोगे पाकिस्तान की आवाम को आपकी असलियत पता चलेगी। जितने झूठ, जितनी गलाजत, जितनी मुंह से जो बातें निकालते हो, उस हर लफ्ज़ का फ़ायदा आपके मुखालफीन को होता है। क्योंकि तुम्हारा खौफ तो शुरू होता है नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ की शक्ल को टीवी स्क्रीन से गायब करने, उनके टिकर तक चलाने की इजाज़त नहीं थी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर। मीडिया की आज़ादी की बातें करते हो, आपको शर्म आनी चाहिए इमरान खान साहब। आप अपने झूठ के ऊपर, अपनी बहतानबाजी के ऊपर, ये हकूक़ुल इबाद में आता है
یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ وہ اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں فرما سکتے جو حقوق العباد کے اندر تم الزامات لگاتے ہو، تہمت لگاتے ہو، بہتان لگاتے ہو اور جھوٹ بولتے ہو. تمام اعمال نامے جو ہیں، یہ آپ کا جو اعمال نامہ پچھلے 4 سال کا، چاہے وہ معاشی ہو، چاہے وہ ملک کے اندر داخلی صورتحال ہو، چاہے وہ ملک کے اندر آٹا چینی بجلی گیس دوائی چوری ہو، چاہے وہ میڈیا کی سینسرشپ ہو، وہ تمام کہانی اس آرٹیکل میں لکھی ہوئی ہے جس کو میں آپ کو پریڈیٹر کہا گیا ہے. یہ کھولا کرو، یہ عوام کو دکھایا کریں، عوام یہ پڑھے اور عوام وہ تمام فیصلے پڑھے جن کو چور کہتے ہیں، ان کے عدالتی فیصلے پڑھیں، اور عدالتی فیصلے ان کے دور حکومت میں آئے ہوئے ہیں. ایف آئی اے کے ڈی جی نے بتایا کہ مجھے گھر میں بلایا، مجھے پی ایم ہاؤس میں بلایا، جس پی ایم ہاؤس میں طیبہ گل کو اغوا کر کے رکھا ہوا تھا، اور ان کے ثبوت لے کر طیبہ گل کے چیئرمین نیب کو وہ عادی ہراسر، سیکشل ابیوزر اور سیکشل ہراسر جو تھا اس کو بلیک میل کیا، ادارے کو کمپرومائز کیا اور سیاسی مخالفین کے خلاف کیسز بنائے. یہ ایسا جرم کیا ہے کہ پاکستان کی عوام آپ کو معاف نہیں کرے گی. اور اب کل الیکشن ہے اور تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری یہ آخری تقاریر جو ہیں وہ ووٹرز کے ذہنوں کو کسی نہ کسی طرح انفلوئنس کریں گی. وقت گزر گیا ہے عمران خان صاحب، بہت دیر ہو چکی ہے. اب آپ صرف اپنے آپ سے باتیں کرتے ہیں، آپ صرف اپنے کانوں کو باتیں سناتے ہیں، کیونکہ پاکستان کی عوام آپ کی باتیں نہیں سن رہی. وہ اپنے 4 سال کی معاشی تباہی دیکھتی ہے، وہ اپنے 4 سال کی بھوک اور افلاس دیکھتی ہے، وہ اپنے 4 سال کی بے روزگاری دیکھتی ہے، وہ 4 سال ملک کی تباہی دیکھتی ہے. وہ آپ کی شکل میں یہ تمام چیزیں جو میں نے گنوائی ہیں، وہ آپ کی شکل میں یہ تمام چیزیں دیکھتی ہے. اور بہت جلد سپریم کورٹ نے تو آپ کی کافی چیزیں سیاسی طور پر دفن کر دی ہے. کل کا الیکشن آپ کے سیاسی بیانیے کو اور آپ کی سیاست کو انشاءاللہ دفن کرے گا. کوئی سوال؟ تحریک انصاف کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ کل کے الیکشن میں 16 سے زیادہ نشستیں جیت رہی ہیں. مسلم لیگ نون کل 20 نشستوں میں سے کیا ایکسپیکٹیشن ہے مسلم لیگ نون؟ دیکھیں، میں کوئی چیز قبل از وقت نہیں کہنا چاہتی، کیونکہ مقبول گجر صاحب کو بلا کر غنڈہ گردی کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے، اپنی ہار کو تسلیم کر کے، جو خیبر پختونخوا سے لوگوں کو پنجاب بھیج کر پولنگ سٹیشنز کے اوپر غنڈہ گردی کا پلان بنایا جا رہا ہے، جو الیکشن کمیشن پہ دھاندلی کا ماتم کیا جا رہا ہے، وہ اپنی ہار کا ماتم ہے، وہ اپنی ناکامی کا ماتم ہے. وہ اس بات کا اعتراف ہے کہ ہم عمران خان صاحب الیکشن ہار چکے ہیں. اور ورنہ ایک دن ابھی تو الیکشن ہونا ہے، تو آپ کو کیسے پتہ چل گیا کہ الیکشن کمیشن دھاندلی کر رہا ہے؟ مقبول گجر کو کیوں بھیجا پنجاب؟ خیبر پختونخوا سے کیوں لوگ بھیجے کانسٹیچوئنسی وائز ڈیوٹیاں لگا کے کہ اس بندے نے یہاں غنڈہ گردی کرنی ہے، اس بندے نے یہاں فساد کرنا ہے، اس بندے نے یہاں الیکشن روکنا ہے؟ اگر ہار کا پتہ نہ ہوتا، اگر ہار تسلیم اور یقین نہ ہوتا تو یہ ماتم نہ ہوتا جو ہو رہا ہے. آپ کا جواب اس جواب میں. میڈم یہ آصف رفیق صاحب نیوز 1 سے، میڈم یہ بتائیے